बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। कामोकी से राना मोहम्मद नासिर की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के अहकामात पर खुली कचहरी डिप्टी कमिश्नर दफ्तर गुजरांवाला में मुनक़िद हुई, जिसमें दर्जनों साइलिन की दरख्वास्तों की समाअत और मौके पर अजाले के अहकामात सादर किए गए। खुली कचहरी में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मुताहिर अमीन वट्टो, असिस्टेंट कमिश्नर, सब रजिस्ट्रार और दीगर महकमों के अफसरान भी मौजूद थे। साइलिन की दरख्वास्तों की समाअत और मौके पर अजाले के अहकामात जारी किए गए। मुख्तलिफ रेवेन्यू सर्विसेज, निकासियाब, तजावज़ात, महंगे दामों दूध की फ़रोख्त के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाने की दरख्वास्तों पर मौके पर अमल दरामद की हदायत जारी की। साइलिन ने मुकदमात के इंदराज में ताख़ीर, कानून के मुताबिक फौरी इंसाफ की फराहमी की भी दरख्वास्तें दायर की गई, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर वज़ीराबाद, कामोकी और नौशहरा विरका ने भी अपने दफ्तर में खुली कचहरी का इनेकाद किया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तारिक कुरैशी ने कहा है कि खुली कचहरी का मकसद साइलिन के अफसरान तक रसाई को मज़ीद आसान बनाना है। मेरी दफ्तर के दरवाजे हर साइल के लिए खुले हैं। मरीद के शाहीन लेबर यूनियन बल्दिया मरीद के सदर साजन चौहान ने कहा है कि पाकिस्तान नेमत और खुदाबंदी है, अक़लियत बरादरी भरपूर तरीके से जश्न आज़ादी मनाएगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बनाने में मसीही बरादरी ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भरपूर साथ दिया, कुर्बानियाँ दी। पाकिस्तान बनाने में मसीही बरादरी का खून भी शामिल है। पाकिस्तान के कौमी परचम में सफ़ेद रंग अक़लियतों का है। ये रंग पाकिस्तान की खुशहाली का रंग है। पाकिस्तान की तरक्की खुशहाली में मसीही बरादरी कलीदी मुकाम रखती है। स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए सियासत न्यूज़। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िले रहनुमा मियां मुनव्वर इकबाल ने कहा है कि बानी PTI को आइन और कानून के मुताबिक सज़ा ना दी तो मुल्क में आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी पर सवालात उठाएंगे। इनके सरकर्दा जराइम कौम के सामने है। तहरीक इंसाफ के इदारों पर हमलावर होने, आइन को पामाल करने और कानून हाथ में लेने के मनाजिर हर शहरी ने देखे हैं। जिस तरह मुल्क को इंतशार की आग में झोंका गया और कौमी तनसीबात की तोड़ फोड़ की गई, जिसका अर्तकाब करने का कोई मुहब्बे वतन पाकिस्तानी सोच भी नहीं सकता। मुलाओं को माफ़ी देने का रवाज चल निकला तो मुल्क में कानून का एहतराम ख़त्म हो जाएगा। मौजूदा हुकूमत ऐसा कोई इक़दाम नहीं उठाएगी जिससे कानून की बालादस्ती पर सवालात उठाएं। मुल्की इस्तेहकाम और अंदरूनी पायदार अमन के क़याम के हवाले से कोई दबाव कबूल नहीं किया जा सकता। नून लीग मुल्की अमन को फ़रोग़ देने के ज़ामिन जमात है, जिसने दहशतगर्दी के कलाकुमा की खातिर मरबूत इक़दामात उठाए। पार्टी की आदत अब भी पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्वस अनासर की माफ़ी की किसी सूरत हमायत नहीं करेगी। सियासी अहदाफ पूरा करने के लिए इंतशार फसाद बर्पा करने वाले सियासतदान खिलवाने के हकदार नहीं। ऐसे नासिर का ठिकाना जेल की काल कोठरी है। सियासत अवाम की बिला तखसीस और तफरीक अवामी खिदमत का नाम है। लालच और हरस की बुनियाद पर अवाम को ग्रोहों में तकसीम करने वाले सियासत के नाम पर सियाह धब्बा है, जिन्हें सियासी जमहूरी अमल से हमेशा के लिए निकाल बाहर करना होगा। खबर शामिल करते हैं मरीद के से। मरीद की अवाम के लिए मसीहा जाने वाले मरूफ FCPS डॉक्टर साबिक MS DHQ अस्पताल मरीद के डॉक्टर सैयद नदीम हैदर शाह मरहूम के साले सवाब के लिए बल्दिया हॉल में अंजुमन शहरियान मरीद के ज़ेरे तमाम दुआई तकरीब हुई, जिसकी सदारत अंजुमन शहरियान मरीद के चेयरमैन पीर सैयद ज़ाहिर शाह गिलानी ने की, जबकि डॉक्टर सैयद नदीम हैदर मरहूम के बेटों अजीज़ कारब और पंजाब पुलिस के माया नाज DSP अबू बकर हाशमी, मुमताज़ सना खान, हाजी अहमद अली, दानिश कालम नवीस, फीचर राइटर मरीद के टाइम्स के चीफ मुमताज़ सहाफ़ी करामत अली भट्टी, अंजुमन शहरियान के सदर मोहिउद्दीन, जमात अहले सुन्नत के मौलाना हाफिज़ अहमद अब्दुल्तार नौशाही, मरकज़ी अंजुमन ताजवान पीरा मंडी बाजार के चेयरमैन सैयद तनवीर हुसैन शाह, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली मियाँ अबू खालिद जावेद, डॉक्टर गुलाम हैदर भट्टी, मरकज़ी केमिस्ट एंड ड्रग्स एसोसिएशन के शेख काशिफ जावेद, सिटी प्रेस क्लब मरीद के सदर राना जाफर समेत अहम शख्सियात ने शिरकत की। मुकर्रीरीन ने डॉक्टर सैयद नदीम हैदर मरहूम के खराजे अकीदत पेश करते हुए किया, मरीद की आवाम एक शफीक और दर्द दिल रखने वाले मसीहा डॉक्टर से महरूम हो गई है। उन्होंने हमेशा इंसानियत की खिदमत की, कभी किसी का दिल ना दुखाया, गरीब मुस्तहिक अफराद को मुफ्त इलाज फराहम किया। इनकी खिदमत हमेशा याद रखी जाएगी। इख्तिताम पर मरहूम डॉक्टर सैयद नदीम हैदर के लिए दुआए मग़फ़िरत की गई। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। सदर शेखपुरा के इलाका गाँव थाबल के सैकड़ों मकीनों ने नायब तहसीलदार फारूकाबाद शफाकत अली, महकमा तालीम के साबिक एहलकार मोहम्मद अली और DHQ अस्पताल के डॉक्टर तैमूर अहमद समरा दीगर मुल्ज़मान के खिलाफ प्रेस क्लब शेखपुरा के बाहर शदीद एहतजाज करते हुए वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज, IG पंजाब और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से मुतालबा किया है कि अहले दैया को इन मुल्ज़मान के जुल्म और सितम से बचाया जाए और किसान मुनीर हुसैन के घर पर हमलावर होकर अहले खाना को ज़दोकोब और
ہوائی فائرنگ کرنے کے مقدمہ میں میرٹ پر تفتیش کر کے ملزمان کو قرار واقعی سزا دلوائی جائے۔ گاؤں تھابل کے مکینوں منیر حسین، آصف جاوید، ماسٹر عبد المجید، طاہر محمد بشیر، مظہر اقبال، محمد سرور جار، تنویر الحسن، خالد حسین، محمد بوٹا، محمد نواز، یاسر علی، عابد حسین، محمد علی راجہ، قاسم علی، عرفان جار دیگر نے صحافیوں کو بتایا ہے کہ محمد علی تھابلی اور اس کا بیٹا ڈاکٹر تیمور سمرا اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے آئے روز اہل دیا پر مختلف دفعات کے تحت جھوٹے اور بے بنیاد مقدمات درج کر کے ان سے اپنے مطالبات منوا لیتے ہیں۔ ان کے اپنے جو بندے ہیں وہی مدعی ہیں، ڈفرینٹ مدعی ہیں اور اسی گاؤں کے ہی لوگ ہیں۔ خود ان کی اپنی فیملی کے لوگ جو ہے وہ کم ہیں، ان کو یہ پیچھے رکھتے ہیں، یہ کرتے ہیں ان کی پیروائی۔ یہ ایف آئی آر تو اس کے والد کی مدعیت میں ہے جی۔ اب یہ کیسے پاسبل ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ اس کا بیٹا ڈاکٹر ہے اور اسی لڑائی کا حصہ ہے، اور یہ وہی ایف آئی آر ہے جو 28 تاریخ کو جس کا ڈاکٹر ایشو ہوتا ہے اور 29 تاریخ کو اس کا جو ہے وہ سر پھٹنے کے اور اس کے اپنے سر کی دماغ کی ہڈیاں نظر آنے کے میڈیکل جو ہیں وہ ایشو ہو جاتے ہیں۔ اب پولیس کیا کرے گی؟ پولیس تو اس پہ ایف آئی آر دے گی۔ اب جو باقی سارے آگے لوگ ہیں وہ انہوں نے اپنے جو ان کے کرندے ہیں وہ کھڑے کیے ہوئے ہیں، اور کوئی بندہ جو ہے وہ کئی باہر کے لوگ بھی ہیں، لیکن یہ جو ایف آئی آرز ہیں یہ صرف تھابل گاؤں کے لوگوں کے خلاف۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ خبر شامل کرتے ہیں مرید کے سی ایس ایچ او تھانہ صدر مرید کے سید ظہیر الحسن شاہ نے خفیہ اطلاع پر اسسٹنٹ سب انسپکٹر قمر عباس اور سب انسپکٹر جاوید بھلا کے ہمراہ مرید کے شیخوپورہ روڈ کے آبادی مبارک آباد میں چھاپہ مار کر بدنام زمانہ منشیات فروش صدام کو گرفتار کر کے اس کے قبضہ سے 10 کلو گرام منشیات برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم منشیات سپلائی کے کام کرتا تھا۔ خفیہ اطلاع پر پکڑا گیا ٹی پی او شیخوپورہ نے ایس ایچ او تھانہ صدر سید ظہیر الحسن شاہ اور ان کی ٹیم کو شاباش دی ہے۔ رانا محمد جمیل انجم بیورو چیف جنوبی پنجاب سیاست نیوز کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد چک آر ایس فلائی اوور کی تکمیل کا منصوبہ مکمل نہ ہو سکا۔ ملحقہ روڈ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گھنٹوں ٹریفک جام آئے روز، خونی حادثات۔ ملتان شجاع آباد نشتر ٹو جلال پور پیروالا والا کو ملانے والا اکلوتا فلائی اوور چک آر ایس کا منصوبہ کئی ماہ سے تاخیر کا شکار ہو کر رہ گیا ہے۔ فلائی اوور کی تکمیل مکمل نہ ہونے کی وجہ سے دوران سفر مسافروں، ایمرجنسی مریضوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ریلوے پھاٹک چک آر ایس اور فلائی اوور کے ملحقہ روڈ پر بھاری ٹریفک، گھنٹوں جام، جس کی وجہ سے متعدد مسافر آئے روز خونی حادثات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ عوام الناس نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، ڈپٹی کمشنر ملتان اور منتخب سیاسی نمائندوں اور دیگر حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے کہ چک آر ایس شجاع آباد فلائی اوور کی تکمیل کو فوری مکمل کرایا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان نظریاتی پارٹی کے صوبائی صدر چودھری احسان نواز ورک نے کہا ہے کہ خود کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت قرار دینے والا بھارت مقبوضہ کشمیر میں جمہوری اقدار کی دھجیاں اڑا رہا ہے۔ انسانی حقوق سلب کر کے کشمیریوں کی زندگیاں اجیرن بنا دی گئی ہیں۔ بھارتی فوج کشمیری نوجوانوں کے خون سے روزانہ ہاتھ رنگ رہی ہے۔ خواتین کی عصمتیں محفوظ نہیں اور مقبوضہ وادی کے معاشی وسائل پر قابض ہو کر مقامی باسیوں کو زندہ درگور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آزادی کے متعلق کشمیری اپنی آزادی کی خاطر جانوں کے نذرانے پیش کرے ہیں۔ جن کی آواز پر کان نہ دھرے گئے تو خطہ کسی بھی وقت جنگ کا دہانہ بن سکتا ہے۔ کشمیر کے سلگتے ایشو پر اقوام عالم کو فوری توجہ دینا ہوگی اور کشمیریوں کو آزادی دلوانے کی خاطر کردار ادا کرنا ہوگا۔ کشمیریوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ وہ ہر صورت بھارت کے غاصبانہ تسلط سے نجات چاہتے ہیں۔ پاکستان مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی تحریک حریت کو مکمل حامی ہے اور ان کی آواز سے بین الاقوامی فورمز پر مؤثر انداز میں اٹھا رہا ہے۔ ہم مظلوم کشمیریوں کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے اور پاکستان کے یوم آزادی کے موقع پر بھی مقبوضہ کشمیر کی عوام سے بھرپور اظہار یکجہتی کیا جائے گا۔